15 शाबान की रात में हमारे मुल्कों में जो हमारे अजमी मुल्क हैं इसमें वो कुछ हो रहा है जो ना मेरे नबी ने किया ना सहाबा ने किया ना ताबईन ने किया। अजीब व गरीब इबादत घड़ ली हैं, अजीब व गरीब उसके आमाल बना लिए हैं अपनी तरफ से, और मस्जिदें भरी होती हैं और रोशनियां लगी होती हैं और उच्च आतिशबाजी हो रही होती है। मेरे नबी ने इस रात की फजीलत बताई, अमल कोई नहीं बताया। जैसे यहाँ कोई सलात तस्बीह की जमात करा रहे होते हैं, कोई इज्तमाई तहज्जुद पढ़ रहे होते हैं, कोई देगें चढ़ा रहे होते हैं, कोई आतिशबाजी कर रहे होते हैं, तो वो उसमें इतना गुलू हो गया है कि ये भी ठीक नहीं। और कुछ उलमा ने उसके रद में इसका इतना इनकार किया है कि इस रात की कोई फजीलत है ही नहीं, ये भी ठीक नहीं। इस बीच का रास्ता, इस रात की फजीलत में जितनी अहादीस हैं वो ज़ईफ़ हैं, लेकिन इतनी कसरत से हैं कि उन सब का मिलकर जमा होकर कम अज कम वो हसन लगैर ही तक तो पहुंच जाती हैं। और इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह ने भी ये लिखा है कि ज़्यादातर से ज़्यादा इन अहादीस के मजमूए से, चूँकि अगरचे ज़ईफ़ हैं लेकिन काफ़ी ज़्यादा हैं, तो वो हसन लगैर ही तक पहुंच जाती हैं। तो हसन लगैर ही से कोई अमल साबित नहीं होता, अमल साबित होता है सही हदीस के से। एक अहादीस की कसरत से रिवायात और एक उम्मत का अमल, कि उम्मत का बहुत बड़ा तबका सदियों से इस रात का एहतमाम कर रहा है। लेकिन कुछ अरसा पहले तक एहतमाम था दिन में रोज़ा रखना, रात को कोई नवाफिल पढ़ लेना, कोई दो चार ज़्यादा पढ़ लेना, लेकिन अब ये ढोल तमाशे जो अब शुरू हुआ है इसका तो कोई वजूद ही कोई नहीं है। तो इस रात को अल्लाह ताला ने मुबारक बनाया, और हदीस पाक में आता है कि अल्लाह ताला इस रात में सारी दुनिया के लोगों की बख्शिश फरमाता है सिवाय पांच आदमियों के, पांच के सिवा सब अहले ईमान की बख्शिश हो जाती है, मुशरिक अल मुशरिक, पहला मुशरिक, दूसरा मुशाहिन, मुशाहिन किसे कहते हैं, दिल में बोझ रखने वाला, कीना रखने वाला, तीसरा मुस्बिलु इजारा, अपने पजामे शलवार चादर को टखनों से नीचे तक ले जाने वाला, लेकिन एक एक शर्त के साथ कि वो तकब्बुर की वजह से, सुस्ती की वजह से है, गफलत की वजह से है। चूँकि जब आपने एक मरतबा इसके बारे में बात की तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने कहा, या रसूलुल्लाह मेरी चादर, अरब चादर बांधते थे जैसे हमारे पंजाब का लिबास चादर था, अब वो कम हो गया, हमारी तो बुज़ुर्ग औरतें भी और मर्द भी सब चादर बांधते थे, शलवार तो का तो किसी को पता ही नहीं होता था हमारे बचपन में। ये तो फिर आहिस्ता आहिस्ता जब तालीम आई तो शलवार देहातों में भी और शहरों में आम हो गई। तो अगर वो इसलिए लटका रहा है कि तबीयत में तकब्बुर है, फिर इस वईद का वो हकदार है। अगर वैसे उसकी नीचे जा रही है तो मेरा मालिक ऐसा, वो तो है ही रहीम करीम, है ही रहीम करीम, है ही रहीम करीम, सिर्फ शलवार नीचे लटकाने से वो इतनी शदीद सजा दे, इस अगर उसके पीछे तकब्बुर है फिर है, ये तकब्बुर नहीं है तो इंशाल्लाह वो इससे महफूज होगा। तो अपनी चादर को लटकाने वाला, लेकिन बशर्ते तकब्बुर, कितने हो गए, आकुन ले वालिदैही, मां बाप का नाफरमान,
نافرمان ایسا کہ دکھ دینے والا. چھوٹی موٹی اونچ نیچ تو ہر بچے سے ہو جاتی ہے, نہیں جن نے والدین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہو اور ان کو دکھ دے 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 کے ان کا سینہ چیر دیا ہو, چونکہ آپ کہتے ہیں پرزے پرزے کرنا کسی چیز کو, تو اپنے دکھ دے کر اپنی بدتمیزی کے ساتھ اس نے ماں باپ کا دل زخمی کر دیا ہو, ایک یہ نہیں معاف ہوتا. پانچواں مدمن خمر, مسلسل شراب پینے والا, مستقل جو شراب کا عادی ہو, ان پانچ کو مؤخر کر دیا جاتا ہے. معافی نہیں ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرے گا, معافی نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ پانچ ایسے گناہ ہیں کہ اس کی وجہ سے بخشش رک جاتی ہے. اگر وہ شرک سے نکل آئے, وہ کینہ سے نکل آئے, وہ تکبر سے نکل آئے, وہ والدین کی نافرمانی سے نکل آئے, شراب چھوڑ دے, تو ان کی بھی بخشش ہو جائے. جب کوئی توبہ کرے گا فوراً بخشش ہو جائے گی. نہ 15 شعبان کی ضرورت ہے, نہ لیلۃ القدر کی ضرورت ہے, نہ بیت اللہ جانے کے ساتھ توبہ کی شرط ہے. جہاں بھی وہ بیٹھ کے توبہ کرے گا, جس لمحے میں کرے گا, اسی وقت اس کی توبہ قبول ہوگی اور اللہ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. دن کا روزہ, رات کا قیام, زیادہ قیام سے مراد نوافل ہیں, کوئی گھر میں پڑھ لے, کوئی مسجد میں پڑھ لے. نوافل نفلی عبادات گھر میں ہی افضل ہوتی ہیں. میرے نبی سنتیں ہمیشہ گھر سے پڑھ کے آتے تھے, تہجد اپنے گھر میں پڑھتے تھے, مسجد میں نہیں پڑھتے تھے. سوائے اعتکاف کے آپ اپنے نوافل سنتیں سب گھر میں پڑھتے تھے اور مسجد میں صرف فرض آ کے ادا فرماتے تھے, اور اس کے بعد بیٹھنا ہوتا تھا تو بیٹھ جاتے تھے, اٹھنا ہوتا تھا تو اٹھ جاتے تھے. تو اعتدال اللہ کو ہر چیز میں پسند ہے. دنیا جو مختصر ہے اس میں کیسے پسند نہیں ہوگا؟ آخرت جیسے معاملے میں بھی اللہ ہم سے کہہ رہا ہے اعتدال امتن وسطا. ایسے عیسائیوں کی طرح ترک دنیا بھی نہ کرو, یہودیوں کی طرح دنیا کے پیچھے نہ پڑ جاؤ, حرص کے حلال بھی کماؤ, اپنے بچوں کو بھی دیکھو, اپنے فرائض کو بھی دیکھو جو دنیاوی ہیں, اور اللہ سے بھی اپنا معاملہ ٹھیک کرو اور درست کرو. بعد کے زمانے میں صحابہ کے بعد سے ہی ایک انتہا پسندی امت میں آئی, ساری ساری رات جاگنا. فلاں بزرگ تھے, وہ رسے سے اپنے بالوں کو باندھ لیتے تھے کہ نماز پڑھتے پڑھتے جب نیند آئے اور جھٹکا لگے تو رسے سے بندھے ہوئے بالوں سے اس جھٹکے سے تکلیف ہو اور ان کی آنکھ کھل جائے اور پھر نفلوں میں شروع ہو جائے. ایک فلاں بزرگ تھے, وہ اپنے آنکھوں میں نمک کا سرما لگاتے تھے تاکہ آنکھیں جل جائیں, وہ اس میں وہ جلن پیدا ہو جائے اور نیند اڑ جائے. یہ اس ایسے واقعات بھرے پڑے ہیں. فلاں بزرگ تھے, انہوں نے 30 سال عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی. یہ اپنی جگہ پہ بزرگی ہے, لیکن یہ بھائیو یہ دین ہم پیش نہیں کر سکتے. فلاں بزرگ تھے, وہ 30 سال سے ستو کھا رہے تھے کہ روٹی کھانے اور ستو کھانے میں 70 دفعہ سبحان اللہ کا فرق پڑ جاتا ہے. تو روٹی کھائیں تو 70 دفعہ سبحان اللہ کم کہہ سکتے ہیں اور ستو کھائیں تو 70 دفعہ سبحان اللہ زیادہ کہہ سکتے ہیں. تو لہٰذا ان کا میں نے تو مجھے تو 30 سال ہو گئے, میں تو ستو کھا رہا ہوں, میں تو روٹی نہیں کھا رہا. یہ دین نہیں ہے, یعنی یہ وہ دین نہیں جو ہم انسانیت کو پیش کر سکتے. یہ تو لوگوں کو دوڑانے والی بات, یہ رہبانیت کی شکل ہے. یہ وہ دین نہیں جو ہم لوگوں کو پیش کریں گے تو وہ کہیں گے واہ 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 کیا دین ہے بھائی, قبول کرو. یہ ایک قسم کا غلوف آیا. میں ایک حدیث سناتا ہوں, بخاری شریف میں بھی ہے, مجھے اب ہر شے بھول گئی.
लेकिन वो है नहय अलगुलूव, इस तरह करके आप लोग ज्यादा जानते होंगे जो पढ़ रहे हैं कि गुलूव से नहीं। हदीस आपको सबको याद होगी कि तीन सहाबा आए अल्लाह के नबी के घर और पूछा कि अल्लाह के नबी रात कैसे गुजारते हैं। तो घर वालों ने कहा सोते भी हैं, जागते भी हैं, खाते भी हैं। तो वो तीनों आपस में कहने लगे वो तो नबी हैं, सोएं भी तो कोई बात नहीं और शादी है कोई बात नहीं, हम तो नबी नहीं, हमें तो कुछ करना चाहिए। एक ने कहा कि मैं सारी ज़िंदगी रोज़ा नहीं छोड़ूंगा, एक ने कहा कि मैं सारी ज़िंदगी सोऊंगा नहीं, एक ने कहा मैं सारी ज़िंदगी शादी नहीं करूँगा। तो देखने में तो वाह वाह क्या बड़ी बुजुर्गी है भाई, बड़े बुजुर्ग हैं। हमारे नबी को पता चला आपने तीनों को बुला लिया, कहा तुम मुझसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाले हो, मैं तुमसे अना अतकाकुम या अख्शाकुम, अल्फाज आप लोग को ज्यादा याद होंगे लेकिन मफहूम मैं सही पेश कर रहा हूं। आपने कहा मैं तुमसे ज्यादा अल्लाह को जानता हूं, तुमसे ज्यादा अल्लाह से डरता हूं, मैं सोता भी हूं, मैं खाता भी हूं, मैं रोजे भी रखता हूं, मैं छोड़ भी देता हूं, मेरी बीवियां भी हैं, मैं अपनी बीवियों के पास भी जाता हूं। तुम दीन में गुलूफ से बचो, पहले उम्मतों को हलाक कर लिया दीन में गुलूफ, दुनिया में गुलूफ यानी इंतहा पसंदी, एक्सट्रीमिस्ट होना, दुनिया हो या दीन हो दोनों में एतदाल बचो, अल्लाह ताला को पसंद।